शहंशाह सिमना गौस आलम सुल्तान सैयद अशरफ जहांगीर सिमनानी रजी अल्लाह तआला अन्हु की अजीम शख्सियत उन पाकीज़ा हस्तियों में से एक है जिनके कदमों की बरकत से जौनपुर और उसके एतराफ़ व जवाब के इलाके मसलन फैज़ाबाद, आजमगढ़, देवरिया, गोरखपुर, बनारस वगैरह में इस्लाम की इसाअत का नया दौर शुरू हुआ। आपकी विलादत 688 हिजरी सिमनान में हुई। आपके वालिद बुजुर्गवार का इसमें गिरामी सुल्तान सैयद मोहम्मद इब्राहिम अलैहिर्रहमा और वालिदा का नाम हज़रत बीबी खदीजा बेगम था, जो हज़रत ख्वाजा अहमद सैलवी की शहजादी थीं। आपकी विलादत से मुताल्लिक़ एक रिवायत मशहूर है कि विलादत से कल एक मज्जू बुजुर्ग सिमनान की फसीलों के बाहर, जबकि शहर का दरवाज़ा बंद हो चुका था, बुलंद आवाज़ से लोगों को खबरदार करते थे कि लोगों खबरदार हो जाओ, शहंशाह विलायत गौसुल आलम की तशरीफ़ आवारी होने वाली है। वह मज्जू बुजुर्ग हज़रत इब्राहिम साद है जिन्होंने गौसुल आलम हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रजी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत का मुद्दा जायज़ फजा सुनाया। हुजूर मखदूम अशरफ सिमनानी ने सिर्फ 7 साल की उम्र में शोएब किरत के साथ कुरान मजीद भी हिफ्ज़ कर लिया था और 14 साल में उलूम ज़ाहिर व बातिन हासिल करके पूरे इराक़ में शोहरत हासिल कर ली थी। अभी तालीम के मरहले से गुजर ही रहे थे कि आपके वालिद सुल्तान सैयद मोहम्मद इब्राहिम का विसाल हो गया। हुकूमत की जिम्मेदारियां आपके कंधों पे आ गईं। इसके बावजूद याद इलाही में मशगूल रहते थे। उसी ज़माने में ख्वाजा उवैस करकी नामी बुजुर्ग की ज़ियारत हुई। उन्होंने आपको ज़िक्र उवैसिया की तलकीन की। आप उस ज़िक्र में मशगूल हो गए और कुछ ही दिन गुजरे थे कि हज़रत ख्वाजा खिज़्र अलैहिस्सलाम से आपकी मुलाकात हुई और जिन्होंने फरमाया, एक वक्त में 2 किस्म की सल्तनत दुश्वार हैं, खुदा की तलब है तो हिंदुस्तान का सफ़र करो। चुनांचे वालिदा माजिदा से इजाज़त हासिल करने के बाद हिंदुस्तान की जानिब सफ़र शुरू किया। हिंदुस्तान पहुँचते ही आपकी मुलाकात सैयद जलालुद्दीन बुखारी मखदूम जानिया जहाँ गश्त से हुई। मखदूम जानिया ने आपका इस्तकबाल किया और फरमाया, आगे बढ़ो, बरादर अलाउद्दीन आपकी राह देख रहे हैं। हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर बिला ताकिर पांडवा शरीफ ज़िला मालदा की जानिब रवाना हुए, जहाँ हज़रत शेख अलाउल हक अलाउद्दीन लाहौरी सुम बंगाली मसनद रस्त व हिदायत पर फायज थे। उधर हज़रत मखदूम अशरफ ने अपने रूहानी रहनुमा तक पहुँचने का सफ़र शुरू किया। वहाँ से कामिल ने हल्क़े हाजरीन ने फरमाया कि जिसके इंतज़ार की घड़ियाँ मैं 2 साल से शुमार कर रहा हूँ, वह आने वाला है, आज या कल में पहुँच जाएगा। दोपहर का वक्त था। शेख अलाउल हक पहलो लहकरत करते अचानक खड़े हुए और फरमाया, यार की खुशबू आ रही है। अपने मुरीदीन के साथ एक कोस आगे बढ़कर हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर का इस्तकबाल किया। शेख पर नज़र पड़ते ही आप दौड़कर कदमों पर गिर पड़े। शेख ने गले से लगाया, खानकाह में लाए और उसी दिन बाद नमाज मगरिब हज़रत मखदूम अशरफ को बैत किया। बैत के बाद हज़रत मखदूम अशरफ अपने मस्जिद की खिदमत में 12 साल रहे और बाद खिरका खिलाफत और जहांगीर लक़ब से नवाजे गए और शेख के हुक्म पर जौनपुर की जानिब रवाना हुए। अगर हम सरकार मखदूम अशरफ सिमनानी की सीरत पर, कस्त व करामत पर, आपकी दीनी खिदमत पर नज़र डालें तो हमारी इस मुख्तसर सी कोशिश में घंटों बीत जाएंगे, फिर भी हम उससे कासिर रहेंगे। हम अपने मौजू की तरफ चलते हैं। हमारा मौजू है सरकार मखदूम अशरफ सिमनानी खलीफा कुतुबुल मदार रजी अल्लाह तआला अन्हु। सरकार मखदूम अशरफ ने तबलीग दीन की गरज से दुनिया के कई ममालिक का दौरा किया। सफ़र में आपकी मुलाकात हज़रत सैयद बदियुद्दीन अहमद हल्बी जिंदा शाह मदार रजी अल्लाह तआला अन्हु से हुई। रवायत के मुताबिक आप तकरीबन 12 साल तक सरकार मदारुल आलमीन के हमरा रहे, इक्तिसाफ फैज करते रहे और एक हज भी सरकार मदारुल आलमीन के साथ अदा किया। जब आप सरकार मदारुल आलमीन से रुखसत होने लगे तो आपकी आंखों में जुदाई के आंसू आ गए। आपकी आंखों में दस्त सफ़त रखा और खिरक़े मोहब्बत से सरफराज आंसू देखकर सरकार मदारुल आलमीन ने आपके सर पे फरमाया, लताइफ़े अशरफ़ी के मुनसिफ रकम करते हैं कि खिरक़ाए मोहब्बत खिलाफत की सबसे आला किस्म है। हज़रत मखदूम अशरफ सिमनानी को हज़रत मदारुल आलमीन से वालिहाना अकीदत थी, जिसका ज़िक्र मुनसिफ लताइफ़े अशरफ़ी खलीफा मखदूम सिमना हज़रत शेख निज़ाम यमनी अलैहिर्रहमा यूँ बयान करते हैं कि सरकार मखदूम अशरफ से फरमाया, मैंने रूह जमी पर ऐसा वली नहीं देखा जिसे इल्म कीमिया, इल्म रीमिया, इल्म सीमिया और इल्म हीमिया पर दस्तरस्त हासिल हो। आप बिला वास्ता सरकार मदारुल आलमीन के खलीफा हैं। आपका विसाल 28 मुहर्रमुल हरम 808 हिजरी में तकरीबन 120 साल की उम्र में हुआ। आप मुनसिफ तसानीफ़ कसीरा हैं। शायरी भी फरमाते थे। उम्र भर रुश्द हिदायत और तालीम व तज़किरा नफ्स का फरीज़ा अंजाम देते रहे। आपका मजार फैज़ुल अनवार कचौचा शरीफ जिला अम्बेडकर नगर उत्तर प्रदेश से मरजा खलाइक है और कीमिया अस्र है। हर साल आपका उर्स अजीमुस्सान तरीके से खानकाही रस्म व रिवाज से मुताल्लिक़ 28 मुहर्रमुल हरम को मनाया जाता है, जिसमें न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि दुनिया के अक्सर व बेशतर ममालिक से अकीदतमंद हजरात बारगाह मखदूम में आपकी अकीदतों का खिराज पेश करने हासिल होते हैं। होने वाले हैं हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत सैयद बदियुद्दीन जिंदा शाह मदार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बीच में क्या रिश्ता है, या ये कहें कि हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह ने मदार शाह बाबा से किस तरह से फैज़ पाया। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
حضرت وارث علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے دربار مدارالعالمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں اس دالان میں 12 سال تک قیام کر خدمت کی، اور حضرت سید بدیع الدین احمد زندہ شاہ مدار قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی توجہ اور عنایت کے صدقے طوفیل ولایت کے مدارس طے کیے گئے اور اولیاء اللہ کی جماعت میں وارث پاک ہو گئے۔ حاجی حافظ سید وارث علی شاہ، آپ کی شخصیت محتاج تعارف نہیں، آپ کی ولایت اس درجہ مسلم ہے کہ بلا تفریق مذہب و ملت آپ کی عظمت و سطوت و سکہ ہر ایک کے دل پہ رائج ہے۔ اولیاء میں آپ وہ عظیم شخصیت ہیں جس کے موت کی دیوانے مستانے آپ کی غلامی کا لبادہ جیب تن کیے ملک کے کونے کونے میں یا وارث حق وارث یا وارث حق وارث کی صداؤں سے مخالفین ولایت کے دل دہلا رہے ہیں۔ آپ مصدر سلسلے وارثیہ ہیں، آپ کے مریدین وارثی کہلاتے ہیں، جو آپ کی نسبت کا پیلا احرام باندھ کر پیر پرست ہونے کا ثبوت پیش کرتے ہیں۔ آپ کے والد ماجد کا نام نامی اسم گرامی حضرت صوفی سید قربان علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ ہے۔ آپ نیسا پور کے رہنے والے تھے، وہاں سے سکونت ترک کر کے ہندوستان آئے۔ سرکار عالم پناہ حاجی وارث سید وارث علی شاہ قبلہ کی ولادت 1232 ہجری دیوا شریف میں ہوئی۔ آپ کی ولادت پہ آپ کے اہل خانہ کی خوشیوں کا ٹھکانہ نہ تھا۔ بچپن ہی میں والد ماجد کا انتقال ہو گیا۔ 5 برس کی عمر میں پڑھنا شروع ہوا اور 7 برس کی عمر میں حفظ مکمل کر لیا۔ عشق و محبت کے جذبات بچپن سے ہی جنگلوں اور ویرانوں میں لیے پھرتے تھے، اور معرفت خدابندی کے پر اسرار جام پینے کی جستجو میں پیر کی تلاش ہوئی، بلا آخر عشق کی معراج ہوئی۔ اپنے بہنوئی حضرت سید خادم علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے مرید و خلیفہ ہوئے۔ سرکار عالم پناہ وارث پاک کو ایک مرتبہ خواب میں مرشد نے بشارت دی اور فرمایا سفر کرو۔ پیر و مرشد آپ کا حکم پا کر وطن عزیز کو خیر آباد کہا۔ دیوا سے اجمیر شریف بارگاہ سلطان الہند خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں حاضری کے لیے پہنچے۔ وہاں با ادب حاضری دے کر مکن پور شریف کی جانب روانہ ہوئے۔ اجمیر شریف سے گاؤں شہر ہوتے ہوئے عالم پناہ مکن پور شریف پہنچے۔ سرکار عالم پناہ حاجی وارث علی شاہ قبلہ نہایت ہی عقیدت و محبت کے ساتھ بارگاہ مدارالعالمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں حاضری دیا کرتے تھے۔ ابتدائی سلوک کے 12 سال آپ نے مکن پور شریف میں ہی گزارے۔ معتبر مشائخ ایدم اللہ فیوز ہم نے بیان فرمایا ہے کہ عالم پناہ حاجی سید وارث علی شاہ بارگاہ قطب المدار میں نیاز مندانہ حاضری دیا کرتے تھے۔ بارگاہ مدارالعالمین کے حرم شریف میں زاروب کاشی کیا کرتے تھے۔ درگاہ شریف میں واقع جامع مسجد عالمگیری میں نمازیوں کے لیے کنویں سے پانی بھرا کرتے تھے۔ مکن پور شریف کی گلیوں میں دیوانہ وار ننگے پاؤں برہانہ سر چکر لگایا کرتے تھے۔ اس والیہ عقیدت پہ جب قطب المدار کی نگاہ فیض اٹھی تو عالم پناہ وارث علی کو اللہ رب العزت نے ایسا باکمال کیا کہ حضور وارث علی کسی زائر کے سر پر اپنا دست مبارک رکھ دیتے تو اس زائر کو مدارالعالمین کے شرف حاصل ہو جاتا۔ اسی سرزمین مکن پور شریف میں وارث علی شاہ کی ملاقات یتیم علی شاہ ملنگ سے ہوئی۔ ان سے حضور عالم پناہ حاجی سید وارث علی شاہ نے سلسلہ عاشقان مداریہ میں طالب ہو کر اجازت و خلافت حاصل کی۔ سرکار عالم پناہ حاجی وارث علی شاہ خانقاہ مدارالعالمین میں ارگونی مسجد کے حجرے میں چلا کرتے تھے۔ آج بھی یہ چلہ وارثی دالان کے نام سے مشہور ہے۔ کہتے ہیں کہ خانقاہ شریف کے متصل سادات کے ایک مکان سے ایک جائفہ خاتون کی آواز آ رہی تھی جو سید زادی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی، اے کوئی جو مجھے وضو کے لیے پانی لا دے۔ یہ صدائیں سن کر حاجی صاحب نے پانی لا کر دیا تو شہزادی قطب المدار نے دعاؤں سے نوازا۔ اس دعا کی توفیل سے اللہ نے ان کی پیشانی پر حج کی سعادت لکھ دی تو یہیں سے شہزادہ قطب المدار حضرت سید علی سرور جعفری مداری صاحب رحمۃ اللہ علیہ خود انہیں اپنے ساتھ حج کرنے کے لیے لے گئے۔ سرکار مدارالعالمین کے روضہ مقدس کے سنہرے کلش کی مناسب سے پیلا رنگ پسند فرمایا اور اسی رنگ کا احرام زیبتن فرمایا۔ اس کے بعد تاعمر کبھی آپ نے احرام نہیں اتارا۔ حضور وارث علی شاہ نے بارگاہ مسعودیہ سے بھی اکتساب فیض کیا اور سلسلہ مسعودیہ سے بھی اجازت و خلافت حاصل کی۔ اس نسبت سے بھی آپ کو سلسلہ مداریہ حاصل ہے۔ 1323 ہجری 30 محرم کو آپ نے اس دار فانی سے کوچ کیا اور اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ آپ کا مزار مقدس سرزمین دیوا شریف میں مرجع خلائق ہے۔ آپ کے آستانے کی رانائیوں پر حسن و جمال جہاں آرا قربان ہوتے ہیں۔ یوں سمجھیں کہ آپ کا آستانہ زمین پہ جنت نثار ہے۔ دوستوں، ویڈیو پسند آیا ہے تو اپنے عزیز و اقارب کو شیئر کر دیں اور چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔